खातमुन नबीयीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों, इस चैप्टर के काफ़ी सारे पैराग्राफ्स हैं। ऊपर कॉर्नर में छोटा सा आपको पैराग्राफ नंबर लिखा नजर आ जाएगा, जिससे आपको पता चलेगा कि हम कौन से पैराग्राफ में क्या बात कर रहे हैं। तो चलिए इसे शुरू करते हैं। दोस्तों, सऊदी अरब में एक इलाका है जिसका नाम है हिजाज। उसके साउथ वेस्ट में एक शहर है जिसे मक्का कहा जाता है, जो पहाड़ियों से घिरा हुआ है। वहां पे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई सन 571 एडी में। दोस्तों, 571 एडी का मतलब है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदा होने के 571 साल बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। आप अरब के एक बहुत ही मुअज़्ज़िज़ कबीले जिसका नाम है कुरैश, वहां पे पैदा हुए। और आपको बेनिफेक्टर ऑफ ह्यूमैनिटी यानी इंसानियत का मददगार भी कहा जाता है। और आपकी पैदाइश उस वक्त हुई जब दुनिया में इग्नोरेंस यानी जहालत बढ़ चुकी थी और दुनिया में बुत परस्ती आम हो चुकी थी। जो कबीले के लोग थे वो बहुत ज़्यादा एरोगेंट हो गए थे, बहुत ज़्यादा मगरूर हो गए थे, छोटी छोटी बात पे लड़ाई कर बैठते। और जो इंसानियत है वो इस चीज़ की तलबगार थी कि कोई खुदा की मदद आए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी शुरू होते ही आपकी जो मुश्किलात हैं वो भी साथ ही शुरू हो गई। आप जब अभी पैदा भी नहीं हुए थे तो आपके वालिद हज़रत अब्दुल्ला की वफ़ात हो गई। जब आप 6 साल के हुए तो आपकी वालदा हज़रत आमना की वफ़ात हो गई। और इसके बाद जो आपके दादा हैं हज़रत अब्दुल मुतलिब, उन्होंने आपको परवान चढ़ाया और 2 साल बाद उनकी भी वफ़ात हो गई। यानी जिस जिस बंदे ने आपसे प्यार किया वो आपसे छीनता गया। और इसके बाद आपके जो अंकल हैं हज़रत अबू तालिब, उन्होंने आपको परवान चढ़ाया जब तक कि आप जवान नहीं हो गए। इतनी ज़्यादा मुश्किलात के बावजूद भी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे वो बड़े आला किरदार के मालिक थे। आप अपने माशरे में सच्चाई, ईमानदारी, आजिज़ी और इंसाफ की वजह से जाने जाते थे। उन्होंने तिजारत भी की तो बड़ी ईमानदारी से की। और उनकी यही क्वालिटीज़ की वजह से जो मक्का के लोग थे उनकी बड़ी इज्जत करते थे। और उन्होंने आपको अल सादिक और अल अमीन का लक़ब दिया, यानी ईमानदार और सच्चा। हमें ऐसी बहुत सारी मिसालें मिलती हैं जिनसे पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवानी से ही इंसाफ के बड़े ज़्यादा कायल हैं। उनमें से एक मिसाल हिल्फुल फुदूल में पार्टिसिपेट करने की है। दोस्तों, हिल्फुल फुदूल एक एग्रीमेंट था जो मक्का के सरदारों ने किया आपस में। वो ये था कि जब कोई बाहर से बंदा आता मक्का में तिजारत करने, तो अक्सर ऐसा होता कि उसके ऊपर नाइंसाफ़ी हो जाती, तो उसको कोई इंसाफ दिलाने वाला ना होता। तो जो मक्का के सरदार हैं उन्होंने ये फैसला किया कि जब किसी के ऊपर नाइंसाफ़ी होगी तो वो मिलकर उसे इंसाफ दिलाएंगे। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस एग्रीमेंट का हिस्सा थे, जबकि वो बिल्कुल यंग थे, उनकी उम्र सिर्फ 20 साल थी। तब भी वो इंसाफ के इतने ज़्यादा कायल थे। एक और मिसाल हमें मिलती है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंसाफ की, कि जब कुरैश के लोगों ने काबे की तामीर की तो तमीर पूरी होने के बाद जो ब्लैक स्टोन है यानी हिजरे असवद है उसे उठाकर काबे में रखना था। इस बात पर झगड़ा शुरू हो गया कि ये काम कौन करेगा। तो इस बात पर भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसा फैसला दिया जिस पर सब मुतमिन हो गए और उनके दरमियान का झगड़ा खत्म हो गया। आपकी ज़िंदगी में एक बहुत ही अहम चैप्टर शुरू हुआ, यानी कि आपकी शादी का, जो कि हुई हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से। जो हज़रत खतीजा थी वो बहुत ही आला इखलाक की मालिक थी, बहुत ज़्यादा अक्लमंद थी और बिजनेस वूमेन थी। यानी दोस्तों, उस वक्त भी जो औरतें थी वो बिजनेस किया करती थी। हज़रत खतीजा के बाप का बिजनेस हुआ करता था, जो उनके बाद हज़रत खतीजा ने संभाला। जब आपको पता चला कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिजनेस डीलिंग में इतने ज़्यादा ईमानदार हैं और सच्चे हैं, तो उन्होंने आपको अपनी तिजारत के लिए सीरिया भेजा। जब आप सीरिया से वापस लौटे तो आपकी ईमानदारी और सच्चाई को देखकर हज़रत खतीजा ने उनके यहाँ मैरिज प्रपोजल यानी शादी का रिश्ता भिजवाया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मुश्किलात थी नबूवत के बाद, उनमें सबसे ज़्यादा साथ आपका हज़रत खतीजा ने दिया। उन्होंने आपको इमोशनली भी सपोर्ट किया और फाइनेंशियली भी सपोर्ट किया। जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 40 साल के हुए तो उन्होंने देखा कि उनकी जो मक्का की सोसाइटी है वो बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी के ऊपर मबनी है। और बहुत ज़्यादा वो सैड हो गए मक्का के लोगों को देखकर कि इनके अंदर कोई ईमानदारी बाकी नहीं रही और बुत परस्ती आम है। तो वो गारे हिरा में चले जाया करते, वहाँ पे जाके तन्हाई में बैठा करते और गौर व फिक्र किया करते। इसी तरह एक दिन रमज़ान के महीने में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में तन्हाई में बैठकर गौर व फिक्र में मसरूफ़ थे कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उनके सामने हाजिर हो गए पहली वही लेकर। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि पढ़ो। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि मुझे पढ़ना नहीं आता। दोस्तों, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनपढ़ थे, उन्हें पढ़ना और लिखना नहीं आता था। तो उन्हें नहीं पता चला कि पढ़ने का क्या मतलब है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का मतलब था कि मेरे पीछे पीछे पढ़ो। तो उस दौरान हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर पहली वही नाजिल हुई, सूरह अल अलग की आयत नंबर 1 से लेके 5 तक। पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने तुम्हें पैदा किया, जिसने तुम्हें एक लोथड़े से पैदा किया। पढ़ो कि तुम्हारा रब बहुत मेहरबान है, बहुत करीम है, जिसने कलम के ज़रिए इल्म सिखाया और इंसान को वो कुछ सिखाया जो वो नहीं जानता था। ये आयतें नाजिल हुई हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। दोस्तों, यहाँ से शुरुआत हुई हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मकसद की। जब पहली वही कुरान की नाजिल हुई उसके बाद अरब के लोगों में एक ज़बरदस्त तब्दीली आना शुरू हो गई। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तौहीद का जिक्र बुलंद किया, उस जिक्र ने तमाम जो प्रैक्टिसेस थी पहले की, जो ज़माना जहलियत में लोग करते थे, यानी बुत परस्ती, यानी अमीर और गरीब में फ़र्क और इसके अलावा नाइंसाफ़ी, वो सारी चीज़ों को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चैलेंज कर दिया।
دوستو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی وحی کے بعد ایک دم سے بہت زیادہ بدل گئی. وہی عرب کے لوگ جو پہلے آپ کی مثالیں دیا کرتے تھے، آپ کی تعریف بیان کیا کرتے تھے، وہی آپ کے دشمن ہو گئے. ان لوگوں کو لگا کہ جو آپ کا پیغام ہے وہ ان کے رسم و رواج کے خلاف ہے اور ان کے رسم و رواج کو خطرہ ہے آپ کے پیغام سے. تو اس وجہ سے مسلمانوں نے بہت زیادہ ظلم و ستم کا سامنا کیا. انہوں نے اکنامک بوائیکاٹس دیکھے، یعنی لوگوں نے ان سے اپنا تعلق ختم کر دیا. لیکن اس کے باوجود بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر اور بہادری کے ساتھ اپنا پیغام جاری رکھا. جب مسلمانوں کے اوپر ظلم و ستم بڑھ گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ وہ مدینہ کی طرف ہجرت کر جائیں. دوستو جو ہجرت تھی وہ مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ تھا، کیونکہ اس ہجرت کی وجہ سے پہلی اسلامک سوسائٹی قائم ہوئی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں قائم کی، اور وہاں پر جا کے ایک چارٹر سائن کیا جسے میثاق مدینہ کہا جاتا ہے یا چارٹر آف مدینہ بھی کہا جاتا ہے. یہ جو چارٹر آف مدینہ تھا اس کے تحت ایک گورنمنٹ قائم کی گئی اور رولز رکھے گئے جس کے تحت سب لوگ برابر تھے، ان کو برابر کے حقوق دیے گئے، مذہبی آزادی دی گئی، اور سب کو بتایا گیا کہ قانون سب سے اوپر ہے اور باقی سب لوگ نیچے ہیں قانون سے. یعنی قانون کی پاسداری سب کے اوپر فرض ہے، چاہے وہ مسلمان ہے یا یہودی ہے یا کافر ہے، کوئی بھی ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست جب قائم کی تو وہاں پہ ایک مثال قائم کر دی اکٹھا رہنے کی، کیونکہ اسی ریاست میں یہودی بھی تھے، عیسائی بھی تھے اور مسلمان بھی تھے جو سب کے سب ایک ہی قانون کو فالو کرتے تھے، الگ الگ مذہب ہونے کے باوجود بھی. دوستو جیسے جیسے مسلمان طاقتور ہوتے گئے تو ان کی جنگیں ہونا بھی شروع ہو گئیں. جو ان کی پہلی جنگ ہوئی وہ ہے غزوہ بدر، جس میں مسلمانوں کو زبردست فتح حاصل ہوئی اور اس کے بعد مزید فتوحات بھی انہوں نے دیکھی. اور سن 8 ہجری کو یعنی ہجرت کیے ہوئے جب 8 سال گزر گئے اس وقت آپ نے مکہ فتح کر لیا. یعنی وہ شہر جس میں سے آپ کو نکالا گیا تھا یا آپ نے چھوڑا تھا وہ شہر آپ نے پھر فتح کر لیا، اور بجائے اس کے کہ آپ سب سے بدلہ لیتے آپ نے سب کو معاف کر دیا اور مثال قائم کر دی معافی کی. آپ نے ایون کہ ان لوگوں کو بھی معاف کر دیا جنہوں نے آپ کو تکلیفیں دی تھیں. فتح مکہ کے موقع پر آپ نے ثابت کر دیا کہ آپ کا جو کریکٹر قرآن میں بیان کیا گیا ہے آپ بالکل ویسے ہی ہیں. قرآن میں سورہ انبیاء کی آیت نمبر 107 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. تو یہ جو آپ کی ڈسکرپشن ہے یہ فتح مکہ کے موقع پر ثابت ہو گئی کہ آپ واقعی رحمت ہیں لوگوں کے لیے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کیے ہوئے 10 سال گزر چکے تھے اس وقت اسلام پورے عریبین پیننسولا میں پھیل چکا تھا. دوستو پیننسولا ایک ایسے زمین کے ٹکڑے کو کہا جاتا ہے جس کے 3 طرف پانی ہو. یعنی جزیرے کا تو آپ کو پتہ ہے ایک ایسا زمین کا ٹکڑا جس کے چاروں طرف پانی ہو وہ جزیرہ ہوتا ہے، اور ایک ایسا زمین کا ٹکڑا جس کے 3 طرف پانی ہو اسے ہم پیننسولا کہتے ہیں. تو اسلام پورے عریبین پیننسولا میں پھیل چکا تھا اور یہی وہ وقت تھا جب آپ نے اپنی زندگی کا آخری حج ادا کیا. اصل میں آپ نے زندگی میں ایک ہی حج کیا اور اس کو ہی آخری حج کہا جاتا ہے. تو اس حج کے دوران پورے عرب سے لوگ اکٹھے ہوئے تو میدان عرفات میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا آخری خطبہ دیا جو کہ پوری انسانیت کے لیے تھا. آپ نے فرمایا کہ اے لوگو تمہارا خدا ایک ہے اور تمہارا باپ یعنی حضرت آدم وہ بھی ایک ہے. کسی بھی عربی کو کسی بھی اجمی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے اور نہ ہی کسی اجمی کو کسی عربی پر حاصل ہے. دوستو اجمی کہتے ہیں نون عرب کو، ایک ہوتا ہے عربی اور جو عربی نہیں ہوتا اسے کہتے ہیں اجمی یعنی نون عرب. نہ ہی کوئی کالا کسی گورے سے افضل ہے اور نہ ہی کوئی گورا کسی کالے سے افضل ہے سوائے تقوی اور پرہیزگاری کے. یعنی جو بندہ تقوی اختیار کرے گا اور پرہیزگار ہوگا صرف وہی افضل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنا آخری خطبہ دیا اس کے بعد آپ کی جو زندگی کا مقصد تھا جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو ملا تھا وہ پورا ہو گیا. آپ نے اللہ تعالیٰ کا آخری میسج بھی لوگوں تک پہنچا دیا اور زندگی گزارنے کا ایک ایسا ماڈل لوگوں کو دیا جو انصاف، رحم دلی اور سچائی کے اوپر بیس کرتا تھا. تو اس لیے آج بھی جو مسلمان ہیں یا جتنے بھی لوگ ہیں دنیا میں، چاہے وہ کسی بھی وقت کسی بھی جگہ یا کسی بھی کلچر میں پیدا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ان لوگوں کے لیے ایک بہترین نمونہ ہے. اب اس کی ایکسرسائز کرتے ہیں. میں سولڈ کوسچنز اسکرین پہ دکھاؤں گا، آپ روک کر یا اسکرین شاٹ لے کر آرام سے پڑھ لیں. مجھے امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کا کوئی بھی سوال یا کوئی بھی سجیشن ہو تو آپ نیچے کمنٹس میں بتا سکتے ہیں. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.